दुश्मन की तबाही और बर्बादी के लिए चंद अमाल बता रहा हूँ, सिर्फ उन लोगों की गुजारिशात पे जिनके हमें बहुत मैसेज मिल रहे थे। आमिलीन भी मैसेज कर रहे थे मजीद अमलियात बताए जाएं। बाद लोग दुश्मन से बेहद तंग होते हैं, वो हर तरह से उनकी जिंदगी बर्बाद करना चाह रहा होता है, कोई मौका वो नहीं जाने देता। अगर आप कमजोर हैं, दुश्मन ताकतवर है, तो आज के अमाल जरूर देखें, इंशाल्लाह दुश्मन से निजात मिल जाएगी। बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमलियात ना किए जाए। अगर वाकई ही में आप मजलूम हैं, दुश्मन हर तरह से आपकी जिंदगी में आग लगाना चाह रहा है, आपकी जिंदगी को बर्बाद होता देखना चाह रहा है, सो अमल कर सकते हैं। जब जादू करता तो फिर भी कर सकते हैं, उसका वार नहीं चलेगा। अगर कोई अपने दुश्मन को तबाह और बर्बाद करना चाहे तो इस नक्श सुराय इन्ना तैना यानी सूरह कौसर का कोसाते मरीज में बतरीक तकसीर मुरब्बा में पुर करके नीचे दुश्मन का नाम बमा उसकी वालदा का नाम लिखे। और इसको जुवाल के वक्त लिखना बेहतर होता है वैसे, नहीं तो ईशा की नमाज के बाद। और दुश्मन के घर में दफन कर दे, इंशाअल्लाह ताला दुश्मन बहुत जल्द खराब और तबाह हो जाएगा। लेकिन चाहिए कि बेकसूर को तकलीफ ना पहुंचाए, कि ये गुनाह है और हक ताला के सामने इसका मुतालबा किया जाए, वो न किए। बिला वजह दोबारा गुजारिश है कि किसी को तंग करने के लिए अमल ना किया जाए। अगर वाकई ही में आप ज़रूरतमंद हैं, आप बेबस हैं, तो फिर अमल करें, नहीं तो हमारी तरफ से भी इजाज़त नहीं होती। और जो आमिलीन सीखने के लिए हमारे चैनल पे आते हैं, उनसे भी गुजारिश है, बिला वजह किसी को तंग करने के लिए अमाल को मत दें। तन्हाई में बैठ के नकल करें, बावजू हालत में नकल करें, दिल में उस वक्त सूरह कौसर कसरत से पढ़ते जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। ना पढ़ सके तो वैसे नकल करें, चाल नहीं है इसकी ना तय ना कल कौसर वसल्ले रब्बी का वनखड़ इन शानिया का अव्वल अबतर, इस तरह पढ़ते जाना दिल में तो ज्यादा फायदा मिलता है। नीचे नाम लिखे जाते हैं दुश्मन का, मेल अबिन फीमेल अबिन तल की माँ का नाम लिख देना। बड़ा ताकतवर अमल करेंगे, इंशाल्लाह आपको उसी वक्त इसका रिजल्ट मिल जाएगा। अगर दुश्मन एक ना हो, दो दुश्मन हो, तो वो मिलके आपकी बर्बादी चाह रहे हो, तो इस अमल को एक दफा जरूर आजमाइएगा। ऐसा होता है बहुत का कि एक दुश्मन नहीं होता, ज्यादा होते हैं। ये दो नक्श नकल किए जाते हैं, एक के पीछे जो है वो एक इंसान का नाम, दूसरे के पीछे दूसरे का नाम लिखा जाता है और किसे कहीं वीराने में लटका दिया जाता है। कहा जाता है जैसे ही ये लटकता है, एक तो जुदाई दोनों में होगी, दूसरा वो अपने मसाइल में ऐसा गिरेंगे कि जलील और रुसवा होते रहेंगे, खुआर होंगे। आपका जहाँ बुरा चाहेंगे उनका अपना बुरा होगा। अगर वो जादू करवाते हैं, सिफली अमलियात करवाते हैं, तो उल्टा उन पे वार चलेगा। आपस में उनके झगड़े खत्म ना हो पाएंगे कि वो आपका बुरा चाहे। बड़ा ताकतवर अमल है, इसे भी जरूर आजमाइएगा। इन नकूश की भी चाल नहीं है। बेहतर होता है आमिल यानी जो लिख रहा है वो खुद नकल करे। बाज लोग इसे इस तरह करते हैं कि इनको आग में जला देते हैं। वो तरीका भी ठीक होता है, लेकिन हमारे तजर्बे में जो आया, इन्हें ऐसी बेरान तनहा जगह पे लटकाना ज्यादा बेहतर होता है और अलहदा थोड़ा फासले पे लटकाना ज्यादा फायदा देता है। जलाने वाले तरीके से करना चाहें उससे कर सकते हैं, लेकिन हमारे बताए हुए तरीके के मुताबिक करेंगे तो मजीद आपको इसका फायदा मिलेगा। अगर दुश्मन ऐसा है कि वो आपके घर में झगड़े करवाता है, आपका शोहर या आपकी बीवी को आपके खिलाफ करता है, आपके घर वालों को, दोस्तों को, दफ्तर में लोगों को, बॉस को, किसी को भी आपके खिलाफ करता है, वर्गलाता है, गलत बातें करता है, तो ऐसी सूरत में ये अमल जरूर कीजिएगा। दुश्मन खुद जो है वो रुसवा हो जाएगा। जहां बुराई करेगा वहां उसको लोग उल्टा उसको ही बुरा कहेंगे। इस नक को वास्ते दावत दो आदमियों के साथ जहर में लिख कर इसके घर में दफन करे, यानी उस घर के अंदर दफन किया जाए जिसको आप चाहते हैं कि वो झगड़े, उसका झगड़ा हो। तो उसके आपने घर में कर देना। एक तो होता है किसी के कौन पड़ना, उस इंसान के नहीं जिसके कौन पड़े जा रहे हैं, जो असल दुश्मन है, उसके घर में किसी तरह दफन कर दे। अगर नहीं कर सकते तो उसके घर के बाहर किसी पत्थर के नीचे इसको रख देना। इंशाल्लाह ताला दोनों में यहाँ तक अदावत हो जाएगी कि एक दूसरे को ना देखें, यानी एक दूसरे का चेहरा भी फिर देखना पसंद नहीं करेंगे। मुजरब है वो नक्श है, यहाँ पे उस इंसान का नाम लिखना है जो असल दुश्मन है, मेला बिन फीमेला बिनते उसकी माँ का नाम, अला बुक्स ये उसका नाम लिखना है जिसको बरगला रहा है, जिसके कान पड़ता है, वो मेल है बिन फीमेल है बिनते उसकी माँ का नाम लिखा जाता है। ये नक्श है, छोटा सा ये नक्श है, कोई लंबा नहीं है।
ادھر سے آپ نقل کریں گے ادھر یہ کام کرے گا۔ ایک بھائی نے ہمیں اسی طرح دبئی سے شارجہ سے یاد ہے مجھے شارجہ سے رابطہ کیا، اس کے کفیل کو کچھ لوگ جو ہیں وہ ورگلاتے تھے، اس کے خلاف باتیں کر کے ایسے ایسے معاملات کر دیتے تھے کہ بعض اوقات یہ نوبت آ گئی کہ اسے وہ نوکری سے نکالنے لگا۔ اس کے معاملات وہاں پہ جاب پہ بڑے ویسے اچھے چل رہے تھے، وہ جاب چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، لیکن کچھ انڈین جو ہے وہ بھائی بتاتا ہے کہ وہ اس حد تک اس عربی کے کان بڑھتے کہ وہ میرے سخت خلاف ہو چکا تھا۔ بھائی کو یہ عمل دیا گیا، یقین کریں ایک دن کے اندر اندر اس بھائی کے وہاں سے نکلنے کے بجائے وہ جو کان بڑھتا تھا جو اس عربی کو ورگلاتا تھا وہ خود وہاں سے نکل گیا، اور وہ اسی عربی نے نکالا۔ بڑا طاقتور عمل ہے، اس سے ایک دفعہ ضرور آزمائیے گا۔ میں نے ویڈیو کے آغاز میں بھی کہا تھا کہ ایک عمل میں اس میں دوں گا، وہ ہم نے بہت دفعہ آزمایا، یہ میں ایک واقعہ بیان کر رہا ہوں، کئی دفعہ یہ آزمایا گیا، اور جس کو ہم نے دیا اسے فائدہ ضرور ملا۔ اس نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں نے عمل کیا مجھے ذرا بھی فائدہ نہ ملا۔ دشمن کے لیے یہ بڑا خاص عمل ہے، بلکہ یہ دونوں میں جھگڑا کروا دیتا ہے، وہ کر ہی کچھ نہیں پاتے آپ کا۔ یہ جو عمل میں بتا رہا ہوں یہ دشمن کو اپنا تابع دار کرنے کا، اپنا غلام بنانے کا میں عمل بتانے جا رہا ہوں۔ وہ آپ کا غلام ہو جائے، آپ کی ہر بات مانے، جو دیکھنے کو بھی گوارا نہیں کرتا تھا وہ آپ کے پیچھے پیچھے آئے گا اور آپ کی ہر بات قبول کرے گا، دشمنی کو بھول جائے گا۔ دشمن کو اپنے تابع و فرمان بردار کرنے کی غرض سے یہ عمل بہت ہی خوب ہے، اور یہ عمل حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ روزانہ نماز فجر کی ادائیگی کے بعد طلوع آفتاب سے پہلے قبلہ رو بیٹھ کر نہایت توجہ اور یکسوئی سے 11 مرتبہ یہ پڑھے، صرف 11 مرتبہ وظیفہ کو پڑھا جائے۔ کہا جاتا ہے اس کے بعد جس انسان کے لیے وہ انسان دعا کرتا ہے وہ اس کے تابع ہو جاتا ہے، اوبیڈینٹ ہو جاتا ہے، ہر طرح سے اس کی فرما برداری کرتا ہے، ہر اس کا حکم مانتا ہے، اور کبھی ایسا نہیں دیکھا گیا کہ عمل کیا ہو کہ دوسرے انسان نے اس کا حکم نہ مانا ہو جس نے عمل کیا ہوتا ہے۔ خاص عمل ایسے بھی ایک دعا ضرور آپ نے آزمانا ہے، یہ اس کا بقیہ حصہ بھی میں دکھا رہا ہوں۔ اس کا باقی طریقہ یہ ہے پڑھتے ہوئے دشمن کا تصور ذہن میں رکھے، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا دشمن جلد ہی ذلیل و رسوا ہو جائے گا اور اس کی تابع داری کرنے پر مجبور ہوگا، نہایت مجرب ہے۔ یہ جی عمل ہے، اسے ضرور میرے کہنے پہ ایک دفعہ آزمانا ہے، آپ کو فائدہ ملے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا بس۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو لازمی پسند آئے ہوں گے اور انشاءاللہ آپ کو ان سے فائدہ بھی ملے گا۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔